आप तमाम बच्चों का खैर मकदम है। बिहार बोर्ड दर्जा 8 उर्दू के सबक नंबर 17 में बच्चों ये एक नज़म है जिसका उन्वान है माँ का ख्वाब। और इसके जो शायर हैं उर्दू के मशहूर व मारूफ शायर अल्लामा मोहम्मद सर इकबाल, और उन्होंने इस नज़म में एक माँ के ख्वाब का ज़िक्र किया है। नज़म में हम पढ़ेंगे कि वो ख्वाब में क्या देखती हैं, क्या मामलात पेश आते हैं, और फिर नज़म को पढ़ने के बाद इसका तशरीह भी करेंगे, इसके मानी को समझेंगे, और आखिर में इसके मश्क में दिए गए तमाम सवालात को भी हम हल करेंगे। तो आइए सबसे पहले इस नज़म को पढ़ लेते हैं। मैं सोई जो एक शब तो देखा ये ख्वाब, बढ़ा और जिससे मेरा इज़्तिराब। ये देखा कि मैं जा रही हूँ कहीं, अंधेरा है और राह मिलती नहीं। लरजता था डर से मेरा बाल बाल, कदम का था दहशत से उठना महाल। जो कुछ हौसला पाके आगे बढ़ी, तो देखा कतार एक लड़कों की थी। ज़मुर्रद सी पोशाक पहने हुए, दिए सबके हाथों में जलते हुए। वो चुपचाप थे आगे पीछे रवां, खुदा जाने जाना था उनको कहाँ। इसी सोच में थी कि मेरा पेसर, मुझे उस जमाअत में आया नज़र। वो पीछे था और तेज़ चलता न था, दिया उसके हाथों में जलता न था। कहा मैंने पहचान कर मेरी जान, मुझे छोड़कर आ गए तुम कहाँ। जुदाई में रहती हूँ मैं बेकरार, पिरोती हूँ हर रोज़ अश्कों के हार। न परवाह हमारी ज़रा तुमने की, गए छोड़ अच्छी वफ़ा तुमने की। जो बच्चे ने देखा पड़ा पेचो ताब, दिया उसने मुँह फेर कर यूं जवाब। रुलाती है तुझको जुदाई मेरी, नहीं इसमें कुछ भी भलाई मेरी। ये कहकर वो कुछ देर चुप रहा, ये कहकर वो कुछ देर तक चुप रहा। दिया फिर दिखाकर ये कहने लगा, समझती है तू हो गया क्या उसे, तेरे आंसुओं ने बुझाया उसे। और अब हम इस नज़म का तशरीह, इसके मानी को समझेंगे। पहला शेर इस तरह से है, नज़म का पहला शेर इस तरह से है। मैं सोई जो एक शब तो देखा ये ख्वाब, बढ़ा और जिससे मेरा इज़्तिराब। यानी कि मैं जब सो रही थी, एक वालिदा कह रही हैं कि मैं एक रात सो रही थी, शब के मानी रात होते हैं, तो मैंने एक ख्वाब देखा जिससे जो है हमारी बेचैनी, जिससे मेरी बेचैनी और ज़्यादा बढ़ गई, मेरी बेकरारी और ज़्यादा बढ़ गई। ये देखा कि मैं जा रही हूँ कहीं, यानी कि मैंने ख्वाब में देखा कि मैं कहीं जा रही हूँ, अंधेरा है और राह मिलती नहीं, और रास्ता में काफ़ी अंधेरा है, रास्ता दिखाई नहीं दे रहा है। लरजता था डर से मेरा बाल बाल, कदम का था दहशत से उठना महाल। यानी कि इतना घुप अंधेरा था, डर का माहौल था, दहशत था, जिसकी वजह से जो है मेरा बाल बाल जो है लरज रहा था, और मेरा कदम जो है वो आगे नहीं बढ़ पा रहा था। जो कुछ हौसला पाके आगे बढ़ी, तो देखा कतार एक लड़कों की थी। तो फिर भी हिम्मत करके जब वो आगे बढ़ती हैं, तो उन्होंने देखा कि एक कतार है, एक लाइन है, जिसमें बहुत सारे लड़के उस कतार में खड़े हैं। ज़मुर्रद सी पोशाक पहने हुए, दिए सबके हाथों में जलते हुए। यानी कि वो सारे जो लड़के थे वो महंगे और अच्छे पोशाक पहने हुए थे, और सबके हाथों में जो है दिए जल रहे थे। वो चुपचाप थे आगे पीछे रवां, खुदा जाने जाना था उनको कहाँ। और वो सब जो है चुपचाप आगे पीछे जो है चल रहे थे, और अल्लाह ही जानता है कि उनको जाना कहाँ था। यही सब वो सोच रही थीं। उसी पल इसी सोच में थी कि मेरा पेसर, मुझे उस जमात में आया नज़र। यानी कि यही सब सोच रही थी कि ये लोग कौन हैं, कहाँ जा रहे हैं। तभी उनको जो है अपना बेटा, उनका पेसर नज़र आया।
उसी जमात में नजर आया, मतलब उन्हीं बच्चों में इनका एक बेटा भी था। वो पीछे था और तेज चलता न था, दिया उसके हाथों में जलता न था। यानी कि वो जो है उस कतार में सबसे पीछे हो गया था, पीछे पीछे चल रहा था, और उसके हाथों में जो दिया था वो जल भी नहीं रहा था। कहा मैंने पहचान कर मेरी जान, मुझे छोड़कर आ गए तुम कहाँ। फिर जब इन्होंने उसे पहचाना और पहचान कर कहा कि मेरे बेटे, मेरी जान, तुम मुझे छोड़कर कहाँ आ गए हो। जुदाई में रहती हूँ मैं बेकरार, पिरोती हूँ हर रोज़ अश्कों के हार। यानी कि तुम्हारी जुदाई के सबब मैं बेकरार रहती हूँ, बेचैन रहती हूँ, और हर रोज़ तुम्हारी याद में अश्कों के हार पिरोती रहती हूँ। न परवाह हमारी ज़रा तुमने की, गए छोड़ अच्छी वफ़ा तुमने की। यानी कि तुम मुझे छोड़कर चले गए, तुमने हमारी कोई परवाह नहीं की, और यही तुमने हमारे साथ वफ़ा का मामला किया। जो बच्चे ने देखा बड़ा पेचोताब, यानी कि जब बच्चे ने ये बेकरारी, ये बेचैनी अपनी माँ की देखी, दिया उसने मुंह फेर कर यूं जवाब। तो वो जो बच्चा है वो अपनी माँ से मुंह फेर लेता है और जवाब देता है, रुलाती है तुझको जुदाई मेरी, नहीं इसमें कुछ भी भलाई मेरी। यानी कि आप मेरी जुदाई में जो अश्कों के हार पिरोती रहती हैं, रोती रहती हैं, गमगीन रहती हैं, इससे मेरा कोई भला नहीं हो रहा है, इसमें मेरी कोई भलाई नहीं है। ये कहकर वो कुछ देर तक चुप रहा, दिया फिर दिखाकर ये कहने लगा। और उसके बाद जो है जवाब देकर वो थोड़ी देर खामोश हो जाता है, और फिर जो उसके हाथों में बुझा हुआ दिया है जो जल नहीं रहा उसको दिखाकर कहता है, समझती है तू हो गया क्या उसे। क्या आपको पता है कि इस दिए को क्या हुआ है? तेरे आंसुओं ने बुझाया उसे। यानी कि आपके आंसुओं की वजह से ही हमारा दिया जो है वो बुझ गया है, और ये जल नहीं पा रहा है, और मैं सबसे पीछे हो गया हूँ। इस तरह से शायर यहाँ पे कहना चाहते हैं कि अगर किसी की औलाद अगर फौत हो जाए तो उसके जुदाई में रोने और आंसू बहाने से बेहतर है कि उसके हक़ में जो है अच्छे काम किए जाएं, उसकी मग़फ़रत की दुआएं की जाएं, उसके नाम से सदक़ात किए जाएं, तो उसके हक़ में बेहतर होगा, ना कि उसके लिए सिर्फ़ रोते रहने से उसको कोई फ़ायदा होने वाला है। और आगे है मुश्किल अल्फाज के मानी। पहला लफ्ज़ है इज़्तिराब, बेकरारी, बेचैनी, बेताबी, घबराहट, बौखलाहट। दहशत के मानी डर या खौफ, ख़तरा, मुहाल, दुश्वार, मुश्किल, कठिन। रवां, जारी, बहता हुआ, तेज़। अश्क, आंसू, टिसवा। वफ़ा, साथ देना, खैरखाही, नमक हलाली। फ़िक्र आयाल, बाल बच्चे, पेचोताब, गुस्सा, बेकरारी, बेचैनी। और मश्क की शुरुआत है। दर्जा झील सवालों के 4 मुमकिना जवाबात दिए गए हैं, सीह जवाब चुनकर लिखें। यहाँ पे 4 ऑप्शंस आपको दिए गए हैं, जो सही है उस पर टिक करना है। पहला है, बताएं कि इस नज़म में ख्वाब किसने देखा? बच्चा ने, माँ ने, शायर ने, एक लड़की ने। तो क्या जवाब होगा? माँ ने। दूसरा सवाल है, बच्चा किस किस्म की पोशाक पहने हुए था? गौहर सा, मोती सा, ज़मर्रद सा, या हीरे सा? तो क्या होगा? ज़मर्रद सा। तीसरा सवाल है, माँ ने किस बच्चे को ख्वाब में देखा? जवाब, जो मर गया था। उसके बाद है, ज़मीर की कौन सी मिसाल इस नज़म में इस्तेमाल नहीं हुई है? यहाँ पे जो ऑप्शंस दिए गए हैं चारों ज़मीर हैं। ज़मीर कहते हैं प्रोनाउन को जो किसी नाउन यानी कि इस्म के बदले में इस्तेमाल होता है। तो यहाँ पे है वो, इस, तुम, हम। यहाँ पे पहले जो तीन ज़मीर दिए गए हैं ये सब इस नज़म में इस्तेमाल हुए हैं, लेकिन हम का इस्तेमाल इस नज़म में नहीं हुआ है, तो इसका जवाब यही होगा, हम। और आगे है, कदम और कदम हमसोत अल्फाज हैं, यानी कि जो प्रोनंसिएशन है दोनों की एक जैसी है। कदम के मानी पाँव है, जबकि कदम के मानी
تو یہ کاف دال میم جو ہے اس کے معنی ہوتے ہیں ایک پھول کا نام، ٹھیک ہے، تو یہ اس کا صحیح جواب ہو جائے گا۔ اور آگے ہے سوالوں کا سلسلہ۔ پہلا سوال ہے ماں کا خواب نظم کے ذریعہ شاعر کیا کہنا چاہتا ہے؟ جواب، ماں کا خواب نظم کے ذریعہ شاعر یہ کہنا چاہتا ہے کہ ماں باپ اپنے بچوں سے بے پناہ محبت کرتا ہے، اور جب بچہ ماں باپ سے دور چلا جاتا ہے، یعنی جب اس کی موت ہو جاتی ہے، تو والدین اس کی یاد میں آنسو بہاتے رہتے ہیں، لیکن آنسو بہانے سے بچے کو کوئی فائدہ نہیں پہنچتا بلکہ تکلیف ہوتی ہے، اس لیے والدین کو اولاد کی موت پر بھی صبر کرنا چاہیے۔ سوال نمبر 2، اس نظم کے شاعر ڈاکٹر اقبال کے بارے میں 5 جملے لکھیں۔ جواب، علامہ ڈاکٹر اقبال کی پیدائش 9 نومبر 1877 عیسوی کو پاکستان کے سیال کوٹ میں ہوئی تھی۔ وہ 20ویں صدی کے ایک مشہور شاعر، مصنف، قانون داں اور سیاست داں تھے۔ وہ اردو اور فارسی زبان کے بڑے شعراء میں شمار کیے جاتے ہیں۔ ان کی وفات 21 اپریل 1938 عیسوی کو ہوئی۔ سوال نمبر 3، ماں نے ایک شب کیا دیکھا؟ جواب، ماں نے ایک شب خواب دیکھا کہ وہ کہیں جا رہی ہیں اور کافی زیادہ اندھیرا ہے، راستہ تک نظر نہیں آ رہا ہے، پھر بھی وہ حوصلہ کر کے آگے بڑھتی ہیں، تبھی انہیں لڑکوں کی ایک قطار نظر آتی ہے۔ سوال نمبر 4، بچے نے منہ پھیر کر کیا جواب دیا؟ جواب، بچے نے منہ پھیر کر جواب دیا کہ اے ماں، آپ میری جدائی کے سبب آنسو بہاتی رہتی ہیں، لیکن اس میں میری کوئی بھلائی نہیں ہے، آپ کے روتے رہنے سے میرا کوئی فائدہ نہیں بلکہ نقصان ہے۔ سوال نمبر 5، ماں کو جماعت میں کون نظر آیا؟ جواب، ماں کو جماعت میں اپنا پسر یعنی اپنا بیٹا نظر آیا۔ سوال نمبر 6، نظم کا خلاصہ تحریر کریں۔ جواب، ماں کا خواب۔ اس نظم کے شاعر علامہ اقبال نے اپنی اس نظم میں ایک ماں کے خواب کا ذکر کیا ہے کہ وہ خواب دیکھتی ہیں کہ وہ اندھیری رات میں کہیں جا رہی ہیں، کافی اندھیرا ہے اور چلنے میں ڈر لگ رہا ہے، پھر بھی وہ ہمت کر کے آگے بڑھتی ہیں۔ تھوڑی دور کے بعد انہیں کچھ لڑکے ایک قطار میں دکھائی دیتے ہیں جن کے ہاتھوں میں جلتے ہوئے دیے تھے۔ اسی قطار میں اسے اپنا بیٹا بھی دکھائی دیتا ہے جس کے ہاتھ میں دیا نہیں جل رہا تھا۔ وہ اپنے بیٹے کو کہتی ہے کہ میرے پیارے بیٹے، تم مجھے چھوڑ کر کہاں چلے گئے؟ میں تمہاری یاد میں آنسو بہاتی رہتی ہوں۔ یہ سن کر بیٹا جواب دیتا ہے کہ آپ کا میرے لیے رونا میرے لیے باعث بھلائی نہیں ہے، آپ کی آنسوؤں کی وجہ سے میرا دیا بھی بجھ گیا ہے اور میں بہت پیچھے رہ گیا ہوں۔ اس طرح شاعر نے بتایا ہے کہ ماں اگر اولاد کا حوصلہ پست کرے تو بچوں کو آگے بڑھنے میں تکلیف ہوتی ہے۔ مشق میں آگے ہے، غور کیجیے اور بتائیے۔ یہاں پہ بھی 2 اور سوالات ہیں۔ پہلا سوال ہے، آپ کے اوپر ماں باپ کے کیا کیا احسانات ہیں؟ جواب، ہمارے اوپر ماں باپ کے احسانات اتنے ہیں کہ گنایا نہیں جا سکتا۔ انہوں نے ہماری پرورش کرنے میں بہت سارے تکلیفوں کا سامنا کیا، ہمیشہ ہماری بھلائی کے لیے کام کرتے رہے، ہمیں پڑھایا لکھایا، اچھی پرورش کی، ہر طرح کی خوشیاں عطا کیے اور ہر طرح سے ہمارا خیال رکھا اور ہم سے سب سے بڑھ کر محبت کی۔ دوسرا سوال ہے، والدین اپنے بچوں سے کیا کیا امیدیں رکھتے ہیں؟ جواب، والدین اپنے بچوں سے یہی امید کرتے ہیں کہ جس طرح انہوں نے اپنے بچوں کی اچھی پرورش کی، پالا پوسا، تعلیم دی، بہت ساری مصیبتوں کا سامنا کیا، اسی طرح جب ماں باپ بوڑھے ہو جاتے ہیں تو اپنے بچوں سے امید کرتے ہیں کہ میرے ساتھ میرے بچے حسن سلوک سے پیش آئیں،
ان کی دیکھ بھال کرے اور ان کا خیال رکھے۔ اور مشق میں آگے ہے اشعار مکمل کیجئے۔ یہ آپ آسانی سے نظم کو دیکھ کر کے بھر سکتے ہیں یہاں پہ۔ چلیے میں نے آلریڈی لکھ دیا ہے۔ پہلا ہے میں سوئی جو ایک شب تو دیکھا یہ خواب، یہاں آپ کو لکھنا ہوگا بڑھا اور جس سے میرا اضطراب۔ با میں ہے، پہلے ہی آپ کو بھرنا ہے۔ یہ دیکھا کہ میں جا رہی ہوں کہیں، اندھیرا ہے اور راہ ملتی نہیں۔ جیم نمبر میں ہے زمرد سی پوشاک پہنے ہوئے، دیے سب کے ہاتھوں میں جلتے ہوئے۔ اور اگلا ہے اسی سوچ میں تھی کہ میرا پیسر، مجھے اس جماعت میں آیا نظر۔ اور آخر میں ہے کہا میں نے پہچان کر میری جان، مجھے چھوڑ کر آ گئے تم کہاں۔ مشق میں آگے ہے محاورے کو جملوں میں استعمال کریں، یعنی کہ اسے ان محاوروں سے جو ہے سنٹینسز بنانا ہے، واقع بنانا ہے۔ پہلا ہے آنکھ کا تارا ہونا، یعنی کہ بہت ہی پیارا ہونا۔ اولاد اپنی والدہ کی آنکھ کا تارا ہوتا ہے۔ با ہے 9-2-11 ہونا، یعنی کہ بھاگ جانا۔ پولیس کو دیکھتے ہی سب 9-2-11 ہو گئے۔ اور اگلا ہے دانتوں تلے چنا چبانا، یعنی کہ بہت مشکل کام کرنا۔ سی اے کا امتحان پاس کرنا مانو دانتوں تلے چنا چبانا ہے۔ اور اگلا ہے لوہا لینا، یعنی کہ سامنا کرنا۔ ہماری ٹیم لوہا لینے کو تیار ہے۔ اور آخر میں ہے میدان مارنا، یعنی کہ جیت حاصل کرنا۔ ہماری ہی ٹیم اس بار میدان مارے گی۔ ٹھیک ہے، آپ چاہیں تو کوئی دوسرا جملہ بھی بنا سکتے ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں۔ دیا ہے ذیل میں دی گئی صفتوں کو جملوں میں استعمال کریں۔ صفت یعنی کہ جس سے کسی کی خوبی کا پتہ چلتا ہے۔ تو پہلا ہے تیز، وہ پڑھنے میں بہت تیز ہے۔ عقل مند، تم ایک عقل مند لڑکے ہو۔ بہادر، دانش ایک بہادر لڑکا ہے۔ ایماندار، ایماندار لوگوں کی قدر ہوتی ہے۔ نمازی، وہ ایک نمازی آدمی ہیں۔ اور مشق میں آگے ہے مندرجہ ذیل اشعار کی تشریح کریں۔ ٹھیک ہے، تو جو اشعار ہے وہ اس طرح سے ہے میں سوئی جو ایک شب تو دیکھا یہ خواب، بڑھا اور جس سے میرا اضطراب، یہ دیکھا کہ میں جا رہی ہوں کہیں، اندھیرا ہے اور راہ ملتی نہیں۔ اس کا تشریح کرنا ہے، یعنی کہ اس کے کیا معنی ہیں وہ آپ کو لکھ کر بتانا ہے۔ تو اس کا جواب اس طرح سے آپ لکھ سکتے ہیں ان اشعار میں ایک ماں اپنے خواب کا ذکر کر رہی ہیں کہ ایک شب یعنی کہ ایک رات جب میں سو رہی تھی تو یہ خواب دیکھا جس سے میری بے چینی اور بڑھ گئی، میں نے خواب میں دیکھا کہ میں کہیں جا رہی ہوں، لیکن اندھیرا اتنا زیادہ ہے کہ راہ بھی دکھائی نہیں دے رہا ہے۔ اور مشق کے سب سے آخر میں ہے پڑھیے اور سمجھیے۔ بناوٹ کے اعتبار سے لفظوں کی دو قسمیں ہیں، مفرد اور مرکب۔ مفرد اس بامعنی لفظ کو کہتے ہیں جو اکیلا اور تنہا ہوتا ہے، جیسے رحمت، دولت، عقل مند۔ اور مرکب دو لفظوں سے مل کر بنتا ہے۔ اب آپ درجہ ذیل الفاظ کو سمجھیں اور سیکھیں۔ جیسے مفرد الفاظ میں ہے فن، اس کا جو مرکب ہوگا فن اور کار مل کر کے بن جائے گا فنکار۔ بزرگ، بزرگے صفت، دست سے دستکار بھی بن سکتا ہے۔ یہاں پہ ہے نقش، نقش سے مرکب جو لفظ بنایا گیا ہے نقش و نگار۔ خدا، خدا پرست، خبر سے خبردار۔ ٹھیک ہے، تو مرکب دو لفظوں سے مل کر بنتا ہے اور جو مفرد ہوتا ہے وہ ایک ہی تنہا اکیلا ہوتا ہے، حالانکہ اس کے بھی معنی ہوتے ہیں۔ ٹھیک ہے،
تو اس طرح سے یہ سبق ہو جاتا ہے یہاں پہ مکمل۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کے لیے یہ ہیلپ فل ثابت ہو اور آپ نے اس کے تمام سوالات کا حل بھی نوٹ کر لیا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو لیسن پسند آئے تو ضرور سے اسے لائک کریں، شیئر کریں اپنے تمام دوستوں کے ساتھ، اور چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب ضرور کریں۔ بہت شکریہ۔